बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अक़वाम मुत्तहिदा में मसला कश्मीर पर भरपूर तरीके से आवाज बुलंद कर दी। जनरल असम्बली में मसला कश्मीर उठाने पर वज़ीर आज़म ने तुर्क सदर का शुक्रिया अदा कर दिया। कोरोना फैलाने का इल्जाम, चीन का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब। बरतानिया ब्रेक्जिट माहिदे पर खेल खेलना बंद करे, जर्मनी की वार्निंग। अरब ममालिक से मायूस फलस्तीन ने अरब लीग की सदारत छोड़ दी। नवाज शरीफ को हुकूमत में भेजा और वापस लाना भी हुकूमत की जिम्मेदारी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। सऊदी अरब ने 4 अक्टूबर से उम्रा की इजाजत दे दी। मौजे खत्म, 6वीं से 8वीं तक स्कूल खुल गए। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसराइल के मावन हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि मसला कश्मीर का हल ही जनूबी एशिया में अमनो इस्तेहकाम का रास्ता है। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। तुर्क सदर का कहना था कि मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने से मसला मजीद गंभीर हो गया है। आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी से खित्ते में मजीद मसाइल पैदा होंगे। मसला कश्मीर को मुज़ाकरात के जरिए हल करवाया जाए। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि अमेरिकी सदर इसराइल के मावन है, जबकि इसराइल मकबूजा बैतुल मक़दस में मज़ालिम बढ़ा रहा है। तैयब एर्दोगान की तकरीर के दौरान इसराइली सफीर उठकर चले गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मसला कश्मीर के हवाले से दोबारा बात करने पर तुर्क सदर का मशकूर हूँ। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्क सदर के खिताब की वीडियो शेयर करते हुए इनका शुक्रिया अदा किया और कहा है कि तुर्की की गैर मुतज़लज़ल हमायत कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद के लिए ताकत का जरिया है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि कोरोना के मामले को सियासी बनाकर हमें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। हम वबा को शिकस्त देकर रहेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से बजरिया वीडियो लिंक खिताब करते हुए चीनी सदर का कहना था कि हम कोरोना को शिकस्त देकर ही रहेंगे। वबा के मामले को सियासी बनाकर चीन को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, जिसे हम मुस्तरद करते हैं। सदर ने ऐलान किया कि चीन तरक्की पजीर ममालिक को तरजीही बुनियादों पर वैक्सीन तैयार करने में हर मुमकिन मदद फराहम करेगा। कबल अज़ीं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से बजरिया वीडियो लिंक कोरोना वबा दुनिया में फैलाने का इल्जाम चीन पर आयद करते हुए कहा था कि हमें इस मामले की आलमी सतह पर तहकीकात करना चाहिए। याद रहे, इससे कबल भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक मौका पर कोरोना को चीनी वायरस जबकि एक और मौका पर वुहान वायरस का नाम दे चुके हैं। ट्रंप के ऐसे बयानात पर दुनिया भर में उनका न सिर्फ मजाक बना बल्कि मुतअद्दिद ममालिक के सरबराहान ने इन्हें कोरोना के मामले पर गैर संजीदा हुक्मरान भी करार दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जर्मन वजीर बराए यूरोपीय अमूर ने बरतानिया को तनबीह की है कि वो ब्रेक्जिट माहिदे के हवाले से खेल खेलना बंद करे। लंदन हुकूमत ने ब्रसेल्स के साथ एक बाकायदा ब्रेक्जिट माहिदा तय किया था, लेकिन अब वो इस माहिदे के तहत खुद पर आयद होने वाली जिम्मेदारियों से पीछे हटना चाहता है। इस सिलसिले में दाखिली मंडी के नाम पर एक नए कानून की हाउस ऑफ कॉमन्स में मंजूरी अगले हफ्ते मुतवक्का है। इस बारे में जर्मनी के यूरोपीय अमूर के वजीर मुमलिकत ने मंगल के रोज ब्रसेल्स में कहा है कि बोरिस जॉनसन हुकूमत को दरअसल यूरोपीय यूनियन के साथ इस तजारती मुआहदे की फिक्र करना चाहिए, जिसको हतमी शक्ल देने के लिए इसके पास बहुत ही कम वक्त बचा है।
ان کا مزید کہنا تھا کہ برطانیہ جو قانون سازی کرنا چاہتا ہے بریگزٹ ڈیل کے بنیادی اصولوں کے منافی اور یورپ کے لیے قطعی ناقابل قبول ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ فلسطین نے متحدہ عرب امارات اور بحرین کی جانب سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات بحال کرنے کی مذمت نہ کرنے پر علاقائی تنظیم عرب لیگ کی صدارت چھوڑ دی۔ فلسطین کو اگلے 6 ماہ تک عرب لیگ کے اجلاس کی صدارت کرنا تھی، لیکن آج پریس کانفرنس کے دوران فلسطین کے وزیر خارجہ ریاض المالکی نے عرب لیگ کی صدارت سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا اور کہا ہے کہ فلسطین صرف موجودہ اجلاس کی صدارت کرے گا۔ خیال رہے کہ 9 ستمبر کو فلسطین کی صدارت میں عرب لیگ کے 22 رکنی ممالک کے وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا تھا، جس میں فلسطین کی جانب سے اسرائیل عرب امارات معاہدوں پر مذمتی قرارداد پیش کی گئی تھی، جس پر رکن ممالک نے اتفاق نہیں کیا۔ اس کے بعد 15 ستمبر کو متحدہ عرب امارات اور بحرین نے اسرائیل سے تعلقات قائم کرنے کے معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارک دیے ہیں کہ نواز شریف کو باہر بھیجنے کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے اور اب اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ نواز شریف کی حاضری یقینی بنائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت کی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا ہے کہ پاکستان ہائی کمیشن لندن نے ڈاک کے ذریعے وارنٹ نواز شریف کی رہائش گاہ پر بھیجے۔ برطانیہ کے کامن ویلتھ آفس کو بھی وارنٹ گرفتاری کے بارے میں بتایا گیا۔ ہمارا ہائی کمیشن برطانیہ کی وزارت خارجہ کے ذریعے کورٹ میں جائے گا، اگر عدالت حکم دے گی تو نواز شریف کی حوالگی کی کارروائی کریں گے۔ اس حوالے سے عدالت نے ریمارک دیے کہ نواز شریف سزا یافتہ ہیں، ان کی حاضری آپ نے یقینی بنانی ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے مزید کہا ہے کہ نواز شریف کو باہر جانے کا آرڈر ہم نے نہیں دیا تھا، اس کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب نے 4 اکتوبر سے عمرہ اور زیارت کے لیے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو اجازت دے دی۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق عمرہ مرحلہ وار بحال کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں شہری اور مملکت میں مقیم 6000 افراد کو 4 اکتوبر سے عمرہ ادائیگی کی اجازت ہوگی۔ دوسرا مرحلہ 18 اکتوبر اور تیسرا مرحلہ 1 نومبر سے شروع ہوگا۔ بیرون ملک سے زائرین کو 1 نومبر سے عمرہ کی اجازت ہوگی۔ اس وقت روزانہ کی بنیاد پر تعداد 20,000 تک بڑھائی جائے گی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق سندھ کے علاوہ باقی صوبوں میں تعلیمی ادارے دوسرے مرحلے میں بھی کھل گئے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں تعلیمی سرگرمیوں کے دوسرے مرحلے کا آغاز آج ہو گیا۔ 6 تا 8ویں کلاس تک کے اسکول کھل گئے۔ پنجاب کے صوبائی دارالحکومت لاہور میں بھی کرونا وائرس کے باعث 6 ماہ سے بند اسکولز میں تعلیمی سرگرمیاں شروع ہو گئیں۔ اسکولوں میں پہلے روز بچوں کی بھرپور حاضری نظر آئی۔ کرونا SOPs پر بھی اسکول انتظامیہ کی جانب سے عمل کروایا گیا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی تعلیمی سرگرمیاں بحال ہو گئیں۔ ملک بھر کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی 6ٹھی جماعت سے 8ویں تک تعلیمی ادارے آج سے دوبارہ کھل گئے۔ بچے خوشی خوشی اسکول پہنچے۔ بلوچستان کے تعلیمی اداروں کو بھی حکومت کی جاری کردہ SOPs پر عمل درآمد لازمی قرار دیا گیا ہے۔ پہلے مرحلے کے بعد تعلیمی اداروں میں کرونا کیسز رپورٹ ہونے پر ملک بھر میں مجموعی طور پر 35 تعلیمی اداروں کو بند کر دیا گیا تھا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔